अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। अब इन सोलर स्टैंड का दौर ख़त्म हो गया कि लोग अब फिक्स सोलर स्टैंड की तरफ जाएंगे। इनके ऊपर ख़र्चा भी ज़्यादा होता था, इनके लिए चार दीवारी भी करनी पड़ती थी और जहाँ पर बहुत तेज़ तूफ़ान आते हैं वहाँ पर ये सोलर स्टैंड टूट जाते थे। अब इन सोलर स्टैंड का दौर अब ख़त्म हो गया है। ये जब हमने तैयार किए थे तो ये तकरीबन 90,000 95,000 रुपये में एक सोलर स्टैंड कॉस्ट किया था। एक सोलर स्टैंड की कीमत लगी थी 90-95,000 रुपये। इसके नीचे 5 का पाइप है, ऊपर 4 का पाइप लगा हुआ है, उसके ऊपर ये सारा TR का इस्तेमाल किया हुआ है। अब जो स्टैंड मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ वो सबसे ज़्यादा बिकने वाले हमारे सोलर स्टैंड है। वो सोलर स्टैंड आप जिस चाहे मर्ज़ी इलाके में लगाएं जहाँ पर ओले पड़ते हैं या फिर वहाँ पर बहुत तेज़ तूफ़ान आंधियाँ चलती हैं, तूफ़ान आते हैं, तो उन सोलर स्टैंड को आप बाहिफाजत लगा सकते हैं, बिल्कुल बेफिक्र होकर लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जो अब सोलर स्टैंड आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं ये एक ऐसे सोलर स्टैंड हैं, इन्हें आप मिनी सोलर ट्राली भी कह सकते हैं। उसका मतलब ये हुआ कि इसके नीचे सिर्फ ट्राली वाला फ्रेम नहीं है, बाकी ये ऊपर से ट्राली वाला ही काम करते हैं। इनका फ़ायदे आप लोग सुन लेंगे तो इंशाल्लाह आप भी इसी सोलर स्टैंड को ही लगवाएंगे, इसके अलावा कोई सोलर स्टैंड नहीं लगवाएंगे। ज़्यादा लोग कहते हैं कि कश्मीर वाली साइड पर, इस साइड पर ना बहुत ज़्यादा तेज़ तूफ़ान आते हैं, खुली फ़ज़ाएँ चलती हैं, खुला मैदानी इलाका है, तो वहाँ पर सोलर पैनल स्टैंड जो है वो टूट जाते हैं, जिसकी वजह से हमारे सोलर पैनल का नुकसान हो जाता है। लेकिन जो सोलर स्टैंड आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये एक ऐसा सोलर स्टैंड है जो कि जब भी आपको पता चले, आपने जब सुबह सूरज निकलता है तो आपने इसको ओपन कर देना है, सारा दिन इस सोलर स्टैंड को चलाना है और रात को जब घर वापस जाना है तो इसको बंद कर दें। जब ये बंद हो जाता है तब आपके ये सोलर पैनल आसमानी ओलों से भी महफूज हो जाते हैं। गड़े भी आए तो इन आपके सोलर पैनल को कुछ भी नहीं होने वाला। तेज़ तूफ़ान भी आ जाए तो अल्लाह ना चाहे, अल्लाह अगर चाहे तो फिर तो कोई भी नहीं रोक सकता, लेकिन हमारी तरफ से ये 100% सिक्योरिटी होती है। जब हमारे सोलर स्टैंड बंद हो जाते हैं तो फिर तेज़ तूफ़ान आंधी भी कुछ नहीं करते हमारे सोलर पैनल को, ठीक है, क्योंकि वज़न जो है वो एक ही पिलर पर आ जाता है और हमारे जो सोलर पैनल है वो हवा को रोकते नहीं है, हवा बआसानी गुजर जाती है, जिसकी वजह से सोलर पैनल का कोई भी नुकसान नहीं होता। अब तीसरा जो इसका सबसे मेन फ़ायदा है वो ये है, काफ़ी लोग कहते हैं कि हमारे पास सोलर स्टैंड लगाने की जगह नहीं है, क्योंकि जहाँ पर सोलर स्टैंड लगते हैं ज़ाहिर सी बात है ये हमारे सोलर स्टैंड लगे हुए हैं तो इसके नीचे हमने ये सारी जगह पर भर्ती डालकर इसको, अब ये नकारा ज़मीन समझी जाती है क्योंकि यहाँ पर अब चलना फिरना भी है और सोलर पैनल घुमाने भी हैं, तो ये सारे नीचे वाली ज़मीन काश्त नहीं कर सकते। लेकिन ये एक वाद सोलर स्टैंड है कि आप नीचे कोई भी छोटी फसल लगा सकते हैं, सब्जियात लगा सकते हैं, बरसेम काश्त कर सकते हैं। वो किस तरह के, आपने जब भी कोई ट्रैक्टर चलाना है, हल चलाना है, रोटावेटर चलाना है तो इन सोलर स्टैंड को आपने बंद कर देना। जब ये आप बंद कर देंगे तो बआसानी इनके इर्द गिर्द आप अपनी ज़मीन काश्त कर सकते हैं। सिर्फ आपने ये एहतियाती तदाबीर करनी है कि जहाँ पर आपके ये सोलर स्टैंड लगेंगे, जहाँ पर आपका बेस फटिशन जो सीमेंट का नीचे आप लगाएंगे उसके इर्द गिर्द आपने 1-1.5 फुट मिट्टी अच्छी तरीके से डाल देनी है ताकि बेस के नज़दीक पानी ना आए। बाकी कोई मसला नहीं होता, आप इसके इर्द गिर्द हाल चलाएं, रोटावेटर चलाएं इसको बंद करके। और दूसरी बात, काफ़ी लोग कहते हैं कि इसको खोलना और बंद करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, लेकिन स्क्रीन पर आप लोग देख रहे हैं एक बंदा ही बआसानी इसको खोल भी सकता है और बंद भी कर सकता है। अब पांचवा इसका फ़ायदा सुने, कुछ सोलर स्टैंड हैं जिनको सिर्फ हम सिर्फ घुमा सकते हैं, जिस तरह स्क्रीन पर आप लोग देख रहे हैं कि ये सोलर स्टैंड सिर्फ घुमा सकते हैं। इनका एंगल जो है, आपको पता है कि गर्मियों में सूरज बिल्कुल सर के ऊपर आ जाता है और सर्दियों में बिल्कुल सूरज एक साइड से होकर गुजरता है। तो जो ये वाले सोलर स्टैंड जो अभी आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं, गोल चक्कर वाले सोलर स्टैंड जिसके ऊपर आप 40, 48, 52 तक सोलर पैनल लगा सकते हैं,
لیکن اس کا بھی میرا مشورہ یہی ہے کہ جب بھی بنوائیں تو 30 سے بڑا سولر پینل نہ لگوائیں اور 6 انچ کا فاصلہ ایک پلیٹ سے دوسری پلیٹ کے درمیان رکھیں، کیونکہ 30 پینل جب لگتے ہیں تو ہوا کو بہت زیادہ روکتے ہیں۔ اگر فاصلہ نہیں دیں گے 6 انچ کا تو آپ کے سارے سولر پینل ٹوٹنے کا خطرہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ سولر سٹینڈ جو ہے یہ آپ صرف گھما سکتے ہیں، اوپر نیچے نہیں کر سکتے۔ جہاں پر آپ نے ایک دفعہ ان کو جتنا ٹیڑھا کر کے کھڑا کرنا ہے بس وہیں پر کھڑے رہیں گے۔ لیکن یہ جو سکرین پر آپ کو میں نے فولڈنگ سٹینڈ بتائے ہیں، کتاب والے سٹینڈ بتائے ہیں، یہ آپ کو میں اینڈ پر سکرین پر نمبر بھی دوں گا، آپ رابطہ کر کے یہ بنوا سکتے ہیں۔ ہمارے سب سے زیادہ بکنے والے اور لوگوں کے موسٹ فیورٹ جو سولر سٹینڈ وہ یہی ہیں، کیونکہ یہ ہر چیز سے محفوظ ہو جاتے ہیں۔ کافی لوگوں کو آسمانی اولوں کا خطرہ ہوتا ہے، کافیوں کو تیز ہوا کا خطرہ ہوتا ہے، تو یہ ہر طرح کے موسم میں ہر طرح کی زمین میں لگ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب جو فائدہ میں بتانے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ سولر سٹینڈ اوپر نیچے بھی ہو جاتے ہیں۔ آپ کو سکرین پر نظر آ رہا ہے کہ نیچے ان کے ایک بڑی ٹاپ لینک لگائی جاتی ہے، بہت ہی مضبوط اور ہیوی قسم کی۔ آپ اس کو گھما کر جتنا اوپر کرنا چاہیں جتنا نیچے کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، بآسانی کر سکتے ہیں، اور ایک بندہ بآسانی ان کو کھول بھی سکتا ہے، بند بھی کر سکتا ہے۔ انتہائی ہی معقول قیمتیں ہیں ان سٹینڈ کی، بنسبت ان کی قیمتیں آپ اگر دیکھیں گے تو انتہائی معقول قیمتیں ہیں۔ آپ کو سکرین پر نمبر نظر آ رہا ہے، اس نمبر پر رابطہ کر کے آپ پاکستان میں کسی بھی جگہ پر رہتے ہیں آپ یہ سٹینڈ ادھر منگوا سکتے ہیں، کیونکہ ڈیلیوری آل اوور پاکستان ہے۔ آپ جہاں مرضی رہتے ہیں، سرگودا، فیصل آباد، راولپنڈی، لاہور، سیالکوٹ، جدھر بھی رہتے ہیں، کیونکہ یہ سٹینڈ ہماری ہی ایجاد ہیں اور ہم نے ہی اسے تیار کیا ہے، اور ہم یہ تیار تو کیا تھا اپنی ٹیکنالوجی پر، کسی بندے کی فرمائش پر کہ اس طرح کا سٹینڈ ہونا چاہیے، تو بہت ہی مشہور ہو گیا۔ ہر بندے نے کہا کہ یہی ہم نے بھی یہی تیار کروانا ہے۔ ابھی بھی بکنگ چل رہی ہے، انشاءاللہ اس کی ویڈیوز آتی رہیں گی، آپ لوگ دیکھتے رہیں گے۔ تو باقی جو بندہ بھی بنوانا چاہتا ہے وہ سکرین پر نمبر دیا گیا ہے، رابطہ کر کے اپنی آرڈر دے سکتا ہے، آن لائن بھی آرڈر دے سکتا ہے۔ آن لائن آرڈر دینے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو نمبر دیا جائے گا، بینک اکاؤنٹ نمبر دیا جائے گا، آپ اپنا بیانہ کریں گے، آپ کا کام شروع ہو جائے گا، اور 15 دن کے اندر اندر یہ ہماری فاسٹ ڈیلیوری ہے۔ 15 دن کے اندر اندر آپ کے سولر سٹینڈ آپ کے گھر پر پہنچ جائیں گے۔ تو باقی ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگر میری محنت سے کوئی فائدہ ہوا ہو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں۔ آج کے لیے دیں اجازت۔ کوئی سوال رہ گیا ہو، کوئی چیز پوچھنا چاہتے ہیں، اسی سٹینڈ کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں، یا کوئی اور چیز پوچھنا چاہتے ہیں، سولر ٹیوب ویل لگوانا چاہتے ہیں، سبمرسیبل پمپ لینا چاہتے ہیں، یا پھر گھر پر سولر سسٹم لگوانا چاہتے ہیں، تو یہ سکرین پر نمبر دیا گیا، اسی پر رابطہ کر کے یہ سارا سسٹم لگوا سکتے ہیں۔ آج کے لیے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔